बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और मैं अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। जनाब, आज मैं आपको एक बहुत दिलचस्प एनालिसिस बताऊंगा। वो क्या एनालिसिस है कि क्या देखें कि हर मुल्क की जो सियासी जमातें होती हैं वो अपनी तरक्की और तरवीज के लिए, यानी कि अवाम में अपनी मकबूलियत को बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के स्टेप्स लेती हैं। तो वो स्टेप्स के हवाले से किसी भी सियासी जमात जो है उसकी परफॉर्मेंस को, उसकी मकबूलियत को असेस किया जाता है, उसका जायज़ा लिया जाता है। तो आज मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग जो है वो सियासी तौर पर ख़ुदकुशी कर रही। जनाब, इस वक्त मैं जिस मुस्लिम लीग की बात कर रहा हूँ वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है, यानी कि PMLN। इस वक्त जनाब हमारे मुल्क में जो मेन स्ट्रीम सियासी जमातें हैं उनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अगर पॉपुलैरिटी के हवाले से इवन आज की तारीख में भी देखा जाए तो PTI है। नंबर 2 पे देखें तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है। नंबर 3 पर देखें तो फिर जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, जो कि अब एक रीजनल जमात बन चुकी हुई है। और फिर जनाब नंबर 4 पर देखें तो उसमें जनाब ये मौलाना फजलुर रहमान की जमात जो है JUI, जमीयत उलमाए इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप आती है। तो अब जनाब ये मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है वो ख़ुदकुशी कर रही है। जनाब, इस वक्त PDM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो है वो सेंटर में मौजूद है, जो कि 12 अगस्त तक मौजूद रहेगी। उसके बाद अगर आइनी तौर पर असम्बलियाँ तहलील कर दी गई तो फिर ज़ाहिर है आगे जो इलेक्शन होगा उसमें हर जमात जो है वो अपनी प्रायोरिटीज़ का तयन करेगी कि क्या PDM की वो जो 13 जमातें हैं वो एक प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ती हैं या अलग अलग लड़ती हैं। तो जनाब इस वक्त आसफ अली जरदारी साहब जो हैं वो लाहौर में अपना कैंप ऑफिस कायम करके डेरा लगा के बैठे हुए हैं और उनका टारगेट है सराइकी इलाका, यानी कि लाहौर से जो जनूब की तरफ इलाके हैं और सिंध के साथ अटैच्ड हैं, जिनमें मुल्तान है, जिनमें बहावलपुर है, जिनमें ये जो लिया, तौंसा या बकर या इस किस्म DG खान के जो अजला हैं वो सारे के सारे शामिल हैं। उनको वो टारगेट कर रहे हैं क्योंकि वहाँ पर आज भी फ्यूडल सिस्टम है, जागीरदारी सिस्टम है, बहुत बड़े बड़े ज़मींदार हैं और अपनी वडेरा शाही की वजह से वो हर मर्तबा इलेक्शंस में कामयाब हो जाते हैं, यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में उनको इलेक्टेबल्स कहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब से तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी, तो अब आसफ अली जरदारी अगर साउथ पंजाब को टारगेट करते हैं तो जनाब उसमें नुकसान किसका होगा? वो नुकसान होगा जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का। फिर जनाब एक नई सियासी जमात बनाई गई है जिसे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कहते हैं, वो भी है जी जहांगीर तरीन साहब, और उनके इर्द गिर्द भी अगरचे पंजाब और मुल्क के दूसरे इलाकों के भी चंद लोग जमा हैं, लेकिन उसका भी जो मेन टारगेट होगा वो भी सराइकी इलाका यानी कि साउथ पंजाब ही होगा। तो दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है उसको बड़ा एक टफ़ टाइम मिलने वाला है, ख़ास तौर पर साउथ पंजाब में, कि वहाँ पर उन जो कुछ सीटें हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैनेज करने जा रही है और फिर बाकी जो कुछ सीटें हैं उनको इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो हासिल करेगी, यानी कि जहांगीर तरीन कोशिश करेंगे कि कुछ सीटें हासिल करें। तो रह गई बात PTI के वोटर्स की। अगर PTI इलेक्शन में गई तो PTI का वोटर एक ऐसा नज़रियाती वोटर बन चुका हुआ है कि उसकी जो वफादारियाँ हैं सारे जबर व तशद्दुद के बावजूद तब्दील नहीं की जा सकेंगी। तो एक उसमें ये भी पॉसिबिलिटी है कि अगर ये जो साउथ पंजाब है उसके वोट जो हैं
وہ پاکستان پیپلز پارٹی، استحکام پاکستان پارٹی اور مزید چھوٹی چھوٹی اگر جو علاقائی جماعتیں ان میں تقسیم ہوتی ہیں تو اس کا سب سے بڑا فائدہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو بھی کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کو پہنچے گا، یعنی کہ پی ٹی آئی کا ووٹر جو ہے اس کے کم ٹوٹنے کی پاسبلٹی ہے، تو نتیجتاً پہلے بھی اس کی مقبولیت اور میجارٹی موجود ہے، تو اس طرح پی ٹی آئی میکسیمم سیٹیں سیکیور کر سکے۔ تو ہوا کیا کہ یہ جو پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کی کولیشن ہے اس میں سب سے زیادہ نقصان جسے پہنچنے جا رہا ہے وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نواز۔ تو اگرچہ اب تقریباً سمجھے جی جناب کو 2 ماہ کا ٹائم باقی ہے، اس میں اب پاکستان مسلم لیگ نواز اگر اس کولیشن سے الگ بھی ہونا چاہے تو وہ نہیں ہو سکتی، چونکہ اب گورنمنٹ کے پاس ٹائم بہت تھوڑا ہے۔ اب ان کو یہ 2 ماہ جو ہیں ہر صورت میں پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ گزارنے پڑیں گے، لیکن جناب ان تمام چیزوں کا جو ایفیکٹ ہوگا وہ یقیناً پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے اس کو مقبولیت کی صورت میں، اس کو سیٹوں کے نقصان کی صورت میں ہوگا۔ تو اس طرح جناب یہ جو 1 سال کی حکومت ہے اس کی جو بینیفیشریز ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اس کے بعد ابھی یہ جو نئی پارٹی بنی ہے استحکام پاکستان پارٹی، اس کو کچھ فائدہ ہو سکتا ہے، مولانا فضل الرحمان کو کچھ فائدہ ہو سکتا ہے، تو نقصان مجموعی طور پر پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے اس کو ہوا۔ تو اس طرح اس گورنمنٹ میں شامل ہونا، اگرچہ گورنمنٹ کے یہ جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے لیڈرز یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈر یا پھر جے یو آئی کے لیڈرز جن پر کرپشن کے مقدمات تھے وہ نیب کے سامنے مطلوب تھے، ان کے متعلق تو کچھ بھی تبدیلی آ سکتی ہے، چونکہ پاکستان ایک شدید قسم کے مالی بحران کا شکار ہے، تو اگر اس کو ٹھیک کرنا ہے تو پھر کرپشن کو چیک کرنا پڑے گا، اور جن لوگوں نے کرپشن کی ہوئی ہے ان سے جو خرد برد کی ہوئی رقم ہے وہ بھی وصول کرنا پڑے گی۔ یعنی کہ یہ جو نیب کی ترامیم ہے یہ تو کسی وقت بھی واپس ہو سکتی ہیں۔ تو اس طرح اس سارے سیاسی عمل میں جس جماعت کو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز ہے۔ تو عام لفظوں میں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو گزشتہ 1 سال کا اور مجموعی طور پر دیکھیں گے یہ تقریباً 1 سال 4 ماہ کا جو دور حکومت بنتا ہے، اس میں پاکستان مسلم لیگ نے اپنی مقبولیت کے حوالے سے، اپنی گورننس کے حوالے سے خودکشی کا ارتکاب کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ مجھ سے اختلاف کریں، اب جو بھی الیکشن کے رزلٹ آئیں گے وہی یہ بتائیں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے اپنے ساتھ کیا کیا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔